अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तेल दरियाफ्त होने से पहले 1955 तक अरबों की माली हालत किस कदर कमज़ोर थी, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं। चनाचे इसके बारे में बहुत कुछ लिखा जा चुका है, लेकिन मेरे लिए हैरत का मकाम तब था जब गुज़श्ता हफ्ते मेरी नज़र सऊदी अरब के एक करेंसी नोट की तस्वीर पर पड़ी। यह तस्वीर मेरे एक दोस्त ने मुझे इरसाल की थी। सऊदी अरब के करेंसी नोट पर उसकी वैल्यू का इंदराज जहां अरबी ज़बान में किया गया था, वहीं एक साइड पर उर्दू और फ़ारसी ज़बान में भी तहरीर मौजूद थी। आप इस करेंसी नोट को बगौर मुलाज़ा फरमाएं। एक तरफ अरबी की तहरीर और दूसरी तरफ उर्दू और फ़ारसी में इस नोट की वैल्यू को दर्ज किया गया है। नाजरीन, किसी इंसान की हैरत कभी कभी उसे मज़ीद तहकीक पर उकसाती है। चनाचे इस मामले में मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। मैंने इस मामले की वजूहात जानने की कोशिश की कि आखिर क्या वजह है कि आज के सऊदी अरब में जारी करदा करेंसी नोट्स पर तो हमें अरबी और इंग्लिश के सिवा कुछ नज़र नहीं आता। उर्दू और फ़ारसी की तहरीर गायब कैसे हुई और पहले मौजूद क्यों थी? चनाचे मैंने इंटरनेट पर इब्तदाई सर्च का अमल शुरू किया तो मुझे कुछ मज़ीद करेंसी नोट्स की तस्वीर देखने को मिली। नाजरीन, आप भी इन तस्वीर को मुलाज़ा फरमाएं। यह है एक रियाल के करेंसी नोट की तस्वीर, जो कि पहले वाले नोट से बेहतर है, और इस पर मौजूद अरबी के साथ साथ फ़ारसी और उर्दू में तहरीर इस नोट की वैल्यू। अब इस अगली तस्वीर पर निगाह डालिए। ये एक 5 रियाल का नोट है और इस पर मौजूद अरबी ज़बान के साथ साथ उर्दू और फ़ारसी में तहरीर शुदा इस नोट की वैल्यू भी दर्ज है। और ये है इसी नोट की बैक साइड, जिस पर उर्दू ज़बान में पूरी गारंटी के अल्फाज मौजूद हैं। अगली तस्वीर 10 रियाल के करेंसी नोट की है। इस पर तो अरबी के साथ साथ उर्दू में पूरी गारंटी तहरीर शुदा है। यह है एक और 10 रियाल का नोट और उस पर मौजूद उर्दू तहरीर। नाजरीन, आप भी इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं, जहां पर आपको इस तरह के मज़ीद नमूने मिलेंगे। बल्कि आपकी मालूमात के लिए मैं मज़ीद बताता चलूं कि इंटरनेट पर न सिर्फ ये कि आपको सऊदी अरब के पुराने करेंसी नोट की इस तरह की तस्वीर मिलेंगी कि जिस पर उर्दू ज़बान में उनकी वैल्यू का इंदराज मौजूद है, बल्कि सऊदी अरब के असली पुराने नोट्स ऑनलाइन खरीदो फरोख्त के लिए मौजूद हैं। चनाचे ईबे जैसे खरीदो फरोख्त के प्लेटफॉर्म्स पर आसानी से दस्तयाब हैं। मुलाज़ा फरमाइए, मैं आपके सामने ईबे का स्नैपशॉट पेश कर रहा हूँ। ये एक रियाल का करेंसी नोट है कि जिस पर उर्दू तहरीर मौजूद है और ईबे पर $40 अमेरिकन $40 और 99 यानी 99 पेंस में फरोख्त हो रहा है। ये एक और तस्वीर एक रियाल का पुराना नोट, जिस पर उर्दू के अलावा अरबी, इंग्लिश और फ़ारसी की तहरीरें मौजूद हैं, और जनाब ये ईबे पर $99 $99
امریکن ڈالرز میں فروخت ہو رہا ہے۔ ناظرین، اب آئیے ہم اس بات کا جائزہ لیتے ہیں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ پہلے ان کرنسی نوٹس پر عربی کے ساتھ ساتھ اردو اور فارسی زبان میں تحریریں موجود تھیں، مگر اب موجودہ کرنسی نوٹس پر صرف عربی زبان ہی رہ گئی ہے اور اردو اور فارسی کی تحریر غائب ہو چکی ہے۔ ناظرین، اس کی وجہ کو اگر آسان الفاظ میں بیان کیا جائے تو یہ ہے کہ جب تک عرب ممالک میں تیل دریافت نہیں ہوا تھا اور ان کی مالی حالت ناگفتہ بے تھی، اس وقت تک عربوں کے نزدیک ایران اور بر صغیر بالخصوص پاکستان کی بہت زیادہ اہمیت تھی۔ عربوں کو امداد یا رعایتی نرخوں پر اناج اور مقامات مقدسہ کی دیکھ بھال کے لیے سرمایہ کی فراہمی یہاں سے ہوتی تھی۔ مثال کے طور پر ریاست حیدرآباد کے نظام نے حیدرآباد شہر میں مدینہ بلڈنگ بنائی تھی، جس میں تعمیر شدہ دکانوں اور رہائشی فلیٹس کا تمام کرایہ مکہ اور مدینہ میں مقامات مقدسہ کی دیکھ بھال کے لیے مختص تھا۔ اسی طرح ریاست بہاولپور کی طرف سے بھی ہر سال اناج اور مالی امداد فراہم کی جاتی تھی۔ صوبہ سندھ سے میرے کچھ دوستوں نے مجھے بتایا کہ ان کے بزرگ بتاتے ہیں کہ اس زمانے میں حج کے شروع ہونے سے پہلے سعودی عرب سے لوگ چندہ اکٹھا کرنے کے لیے سندھ میں آتے تھے۔ ناظرین، پھر کیا ہوا؟ پھر یہ ہوا کہ جب بڑے پیمانے پر تیل بکنا شروع ہوا تو عربوں کی مالی حالت بہتر ہونے لگی اور پھر کرنسی نوٹوں پر صرف عربی ہی میں لکھا جانے لگا۔ اردو اور فارسی کو خیر آباد کہہ دیا گیا۔ عربوں کے پاس جوں دولت بڑھتی گئی توں ان کے تکبر میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ ادھر ہمارے حکمرانوں کی کارستانیوں اور خیانتوں کی وجہ سے ہمارے ملک کے مالی حالات بدتر ہوتے گئے، جس کے نتیجے میں یہاں کے رہنے والوں نے روزگار کی تلاش میں عرب ممالک کا رخ کرنا شروع کر دیا۔ ستم ظریفی یہ کہ اب ان عرب ممالک میں جو غیر عرب مسلمان محنت مزدوری کرتے ہیں، ان کے ساتھ عربیوں کا سلوک انتہائی ناروا ہوتا ہے۔ انہیں اجرت بھی کم دی جاتی ہے۔ مثال کے طور پر مزدور ہمارے ڈاکٹرز اور انجینئرز جو ان ممالک میں کام کرتے ہیں، انہیں ان ڈاکٹرز اور انجینئرز کی بنسبت کم تنخواہیں ملتی ہیں جو امریکہ، برطانیہ اور یورپ سے آئے ہوئے ڈاکٹرز اور انجینئرز کو مل رہی ہوتی ہیں۔ ناظرین، اس تناظر میں کس کو قصوروار ٹھہرایا جائے؟ شاید تقدیر کا یہ فیصلہ اٹل ہے کہ جو قومیں اپنی قدر خود نہیں جانتی، در کی ٹھوکریں ان کا مقدر ہوا کرتی ہیں، وگرنہ ہمارے ملک میں کس چیز کی کمی تھی۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ والسلام۔